बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस वक्त आप सब लोग जानते हैं कि बारिश भी आज हो रही है और जो सैलाब की सूरत हाल है वो भी है, तो उसके बीच में कुछ गैर मामूली खबर है जो हाई अलर्ट जिसको कहना चाहिए। पहला तो यह है कि कल पंजाब के तक जो पीडीएमए है, कल उसने हमें बताया था कि पंजाब में 16 लाख लोग 1.6 मिलियन लोग जो हैं वो मुतासर हुए हैं। लेकिन आप अंदाजा कीजिए कि तबाही किस सतह की है, चीजें किस सतह के ऊपर हो रही हैं कि आज वही पीडीएमए बता रहा है कि 20 लाख 2 मिलियन जो 2 मिलियन लोग हैं वो उनसे मुतासरा हैं। पंजाब की जो चीफ मिनिस्टर हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा, उनके मुतालिक मालूमात मिली है कि वो इस वक्त कसूर में हैं और वो आज कसूर में इस सिलसिले में गई हैं और वहां पे उनका विजिट है। और जो सूरत हाल ओवरऑल है उसको लेकर मैं आपके सामने इस रखना क्या चाहता हूं, जो आज डॉन अखबार ने खबर दी है, जिससे अंदाजा होता है कि आपके लिए मेरे लिए क्या परेशानी है। और मैंने कल भी दरखास्त मीडिया से की थी कि भाई लाहौर शहर से निकलें, ये अलीम खान की सोसाइटी से भी निकलना पड़ेगा आपको। क्यों कि अलीम खान की सोसाइटी और लाहौर पंजाब का अगर इस वक्त जो सूरत हाल है वो 10% भी नहीं है। पूरे पंजाब में तो आप अंदाजा कीजिए कि 1 लाख लोग भी मुतासर नहीं हुए। और वहां पे सबसे बड़ा मसला क्या है, लोग खुद जो भूखे हैं सो भूखे हैं, उनके जानवर भूखे हैं, उनके चारे का एहतमाम करें। लोग बहुत सारी इस बहादुरी की दास्तानें और रेस्क्यू किए हैं, उनको भी याद रखना चाहिए। मिसाल के तौर के ऊपर रेस्क्यू 1112 उसका हर जवान उसका शुक्रिया भी अदा करना चाहिए, हम उसके कर्जदार भी हैं। वो इस तरीके से कि आज लाहौर के इलाके मांगा मंडी में एक कम सिन बच्ची जो है वो पानी में डूब गई, छोटी सी बच्ची होगी गालिबन 1 साल या 2 साल की। तो रेस्क्यू 1112 ने उसको टाइमली रेस्क्यू किया, उसको फौरी तौर पे तिबी इमदाद दी कि उसकी जान बचाई गई, उसको हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। मैं एक वीडियो देख रहा था, हम आमतौर पे टिकटॉकर्स को या उनको तनकीद का निशाना बनाते हैं, मेरी उनसे कोई वाकफियत नहीं, ना मैं कभी मिला हूं, मुझे ये भी अंदाजा नहीं है वो कहां से है। वकार भिंडर नामी एक टिकटॉकर को मैंने देखा, उनकी वीडियो मेरे सामने आई और फिर मैंने उनका प्रोफाइल देखा, तो वो लोगों को वहां पे पहुंच के, अगर मैं आपको उनकी वीडियो दिखाऊं भी, तो लोगों को पहुंच के वो उनके घर के अंदर जहां भी है, देखे वो कश्ती से उतरे हैं, दूर एक बच्चा खड़ा हुआ है, जो हल होती है ना, जो ट्रैक्टर के साथ हम वो खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल करते हैं, वहां एक बच्चा है, उस बच्चे के हाथ में बर्तन है, उसको उन्होंने उठाया है और ये अब उसको लेके उसके खाने पीने के लिए वहां पे लेके जा रहे हैं। इस किस्म के बहुत सारे हमारे अनसंग हीरोज हैं। हम हर उस शख्स का भी शुक्रिया अदा करेंगे और टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं आपसे कहूंगा कि मैं अपनी इस्तिताअत के मुताबिक और आप सब लोग अपनी इस्तिताअत के मुताबिक जो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, मैं ये नहीं कह रहा इसको कंट्रीब्यूट करो उसको दो, ये मेरा मसला नहीं है, जिस पे आपको एतबार है, जिस पे आपका यकीन आता है, जिसके आपके किसी अजीज के जरिए, किसी भी इदारे के जरिए या जिसके जरिए आप करना चाहते हैं, अपना हिस्सा इस मुश्किल वक्त में जरूर डालें। और खबर जो डॉन अखबार की है वो मैं क्या बता रहा हूं, खबर है पंजाब फ्लड्स डिस्टरप्ट सप्लाई चेन्स, इन्फ्लेशन रिस्क्स लूम। अब इस पूरे मामले में अलीम खान लाहौर में अपनी सोसाइटी बचाने के चक्कर में बड़े मुतहरिक दिखाई दे रहे हैं। कोई उनको बताए कि पंजाब में हाईवेज डिस्टर्ब हुई हैं, पंजाब में रोड्स डिस्टर्ब हुई हैं और उसकी वजह से क्या हुआ है कि सप्लाई चेन डिस्टर्ब हो गई है। सप्लाई चेन कैसे डिस्टर्ब है आप जानते हैं, ऐसा नहीं होता कि हर चीज जो मार्केट में आ रही होती है, जो आपको सब्जी मिल रही है वो सुबह निकली थी, उसकी पूरी चेन है। यहां से एक चीज निकलनी है, कराची जानी है, पेशावर जानी है, या वहां से आने वाली चीजें पंजाब में फैक्ट्रीज में आनी है, उनसे प्रोडक्शन होनी है, फिर वो आगे मार्केटों में जानी है। वो पूरी की पूरी जो सूरत हाल है वो उससे डिस्टर्ब हो गई है, सप्लाई चेन डिस्टर्ब हुई है, जिसकी वजह से इतलात ये है कि जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट और मकामी इस्तेमाल की अशिया की सप्लाई के अमल को शदीद मुश्किलात का सामना है। और उसके अलावा जो डॉन खुद बता रहा है कि मोटरवेज और हाईवेज के अलावा जो दीगर रास्ते हैं वहां पर ट्रांसपोर्टर्स ताखिर की शिकायत कर रहे हैं। जाहिर है जब इतनी एक फ्लड वाली सिचुएशन हो तो फिर प्रॉब्लम्स तो आ रही हैं। और उनके मुताबिक, ट्रांसपोर्टर्स के मुताबिक, पंजाब इंतजामिया ने कंटेनर ट्रकों के लिए डाइवर्जन साइंस भी इंस्टॉल नहीं किए और कराची को जो प्याज टमाटर की फराहमी है वो गिर गई है। अब उससे प्रॉब्लम क्या हो रहा है, उससे प्रॉब्लम ये हो रहा है कि वहां पर महंगाई होगी, हर चीज जब मार्केट के अंदर डिमांड ज्यादा होगी, सप्लाई कम होगी, तो एट द एंड आपको मुझे ज्यादा पे करना पड़ेगा। और उसके अलावा
یہ بتایا گیا ہے جو فرٹیلائزر شپمنٹس ہیں وہ بھی اس وقت سسپینڈ ہو گئے ہیں، تو وہ ایک الگ نقصان جو ہے وہ ہوگا۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ ایک سے بڑھ کے ایک ایسی خبر آ رہی ہے جس سے ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ صورتحال ٹھیک نہیں ہے۔ پھر میں نے یہ علاقے دیکھے ہیں، موٹر وے پنڈی بھٹیاں کا جو ہے وہ ڈرون کے مناظر دیکھے ہیں، وہاں پہ یوں لگ رہا ہے جیسے پورا دریا ہے اور دریا کے اندر کہیں پر جا کے جو ہے وہ موٹر وے بنی ہوئی ہے۔ آگے صورتحال تھوڑی اور خرابی کا خوف یا ڈر ہمیں ہے۔ دریا ستلج کی بات کریں تو بھاکڑا ڈیم جو ہے وہاں سے 15 کلومیٹر دور ان کا ننگل ڈیم ہے، بھارت نے اس کے بھی سپل ویز آج کھول دیے ہیں اور 3.5 لاکھ کیوسک تک پانی کا اخراج ہوگا، جس کا مطلب ہے پاکستان میں جو گڑا سنگھ والا ہے وہاں پہ آلریڈی بہت دباؤ ہے، تو وہاں پہ صورتحال کا خراب ہونے کا خدشہ اپنی جگہ پہ موجود ہے۔ راوی کی بات کریں تو ہماچل پردیش میں شدید بارشوں کے بعد جو ہے ان کے چمبا شہر کی میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں، وہاں پہ ایک ایسا طوفان والی صورتحال ہے۔ تو اب ان سب کو دیکھتے ہوئے لگ رہا ہے کہ یہ پانی سارا پنجاب میں آئے گا۔ اور بیاس کی بات کریں تو جو بیاس کپورتھلا ہے وہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے، پانی قصور میں آئے گا، پریشانی کا سامنا ہے۔ تو دعا تو خیر ہمیں کرنی چاہیے۔ اس دوران ایک اور واقعہ بھی پیش آیا آج پتوکی میں، جو وہاں پہ اسسٹنٹ کمشنر تھے پتوکی فرقان احمد، وہ ڈیوٹی کے اوپر تھے، ہیڈ بلوکی کے حوالے سے رات انہوں نے 11 بجے سپرویژن کی ہے اور اس کے بعد وہ جو ہے ان کی جان چلی گئی ہے۔ بتایا گیا کہ غالباً ان کو کچھ ان کے ٹیومر بھی تھا، برین ٹیومر یا جو بھی تھا، لیکن بہرحال ظاہر ہے کہ اس دوران ان کی جان گئی ہے۔ تو جب آپ سروس کے دوران اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک کوئی نیک کام، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، ان کے لیے بھی دعا ہے۔ اس کے علاوہ جی جو سیلاب کے حوالے سے اور بہاولپور سے خبر ہے، دریا ستلج کے سیلابی ریلوں سے 7 بند ٹوٹ گئے ہیں، جس سے ہزاروں ایکڑ جو فصلیں ہیں وہ زیر آب آئی ہیں۔ تو اس سے اندازہ لگائیے کہ پریشانی جو ہے وہ کم ہونے والی ہے یا پریشانی زیادہ ہونے والی ہے۔ تو ہم سب کو مل کے اس وقت جو ہمارا ایک نیشنل کاز جس کو کہنا چاہیے، اس نیشنل کاز میں ہمیں ملنا پڑے گا ایک دوسرے کے ساتھ، کیونکہ وزراء تو ماشاءاللہ جس طرح سے خواجہ آصف رات کو ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ لوگوں کو یہ پانی گھر لے جا کر جمع کر لینا چاہیے، کسی حمام یا ٹب میں ڈال لینا چاہیے، اس پانی کو نعمت سمجھیں اور گھر میں جمع کر لیں۔ بڑے ڈیم بننے میں 10 سال لگ سکتے ہیں، یعنی اب یہ کتنا کوئی پانی آپ اپنے گھر میں جمع کر سکتے ہیں ٹب میں یا کسی بھی چیز کے اندر۔ اور پھر خواجہ صاحب جب ایسی سچویشن ہو، لوگوں سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں، آپ کسی کی مدد نہیں کر سکتے تو 2 پیار بھرے ہمدردی والے جملے بول دیں، کوئی ایسی بات نہ کریں جس سے لوگوں کے جذبات مجروح ہوں، یا آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تو پھر آپ خاموش ہو جائیں۔ اب یہ جو جھنگ میں لوگ جو میں نے ویڈیو دیکھی ہیں کہ لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں سیلابی پانی پہنچنے کی وجہ سے، اب اگر آپ ان کو یہ کہیں گے کہ یہ پانی گھر میں جمع کر لیں تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ڈوبا ہوا جھنگ اور وہاں کے جو لوگ ہیں وہ آپ سے کیا بات کریں گے؟ تو یہ کام جو ہے وہ نہ کریں۔ اچھا، اس کے بیچ میں جی جہاں پہ یہ سب ہو رہا ہے، اتنی پریشانیاں ہیں، تو باقی جو ہمارے ملک کا نظام ہے وہ بھی بھرپور ایکٹیو میں ہے۔ اور آصف زرداری صاحب نے آج چھٹی والے دن ان کے حوالے سے خبر آئی ہے کہ جناب نے وہ جو انسداد دہشت گردی ترمیمی بل ہے جو پہلے قومی اسمبلی سے پاس کروایا گیا، پھر سینٹ سے پاس کروایا گیا، جناب صدر نے بھی اب اس کے اوپر دستخط کر دیے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ وہ اب باضابطہ طور پہ قانون بن گیا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ جی سول آرمڈ فورسز جو ہیں وہ کسی بھی شہری کو شک و شبہ کی بنیاد کے اوپر، اب وہ تو کہتے ہیں جی ٹھوس شواہد کی موجودگی میں 90 روز میں حراست میں وہ رکھ سکتے ہیں۔ تو 3 مہینے پہلے ہے، اور اگر جی آئی ٹی بن جائے تو پھر اس سے اور 3 مہینے شامل کر کے 180 دن چلے جائیں گے۔ تو اس کے اوپر دستخط ہو گئے ہیں، آج سے وہ عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔ اب اس کا استعمال کیسے کیسے ہوتا ہے، ہمارے ہاں مسئلہ قوانین کا نہیں ہے، ہمارے ہاں مسئلہ ان کے استعمال کا ہے۔ سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال ہوتا ہے یا اس کا مس یوز ہوتا ہے۔ تو اب یہ غیر معمولی کس کس کے لیے استعمال ہوگا یہ وقت بتائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ خدا حافظ۔